अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर आज कोर्ट से एक के बाद एक धमाका हो रहा है। जिस तरह आपको पता है कि पहले सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ी डेवलपमेंट हुई कि इमरान खान साहब को जो है वो 16 मई बरोज़ जुमेरात को जो है वो वीडियो लिंक के ज़रिए जो है वो अदालत में पेश किया जाए और इस हवाले से अहकामात जारी किए गए। लेकिन अब नाज़िर बड़ी डेवलपमेंट जस्टिस बाबर सत्तार के हवाले से उनकी एक और धमकी में इस ख़त मौसूल हुआ है। उनको कौन धमकियां दे रहा है, उन्होंने सबके जो कच्चे चटे हैं वो खोल करके रख दिए हैं। ये बड़ी डेवलपमेंट उनको एक्सपोज करके रख दिया है। इस हवाले से भी एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके सामने अभी कुछ देर में रखते हैं। और इसके साथ साथ नाज़िर दुबई लीक्स आ रही हैं। दुबई लीक्स में वाला क्या मामला है, वो कौन सी शख्सियात हैं जो अपने आप को पाक समझती हैं और उनका एक बड़ा स्कैंडल जो है वो सामने आया। इस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं, वो भी आपके सामने रखते हैं कि ये क्या नया पेंडोरा बॉक्स अब खुल गया है। और इसके साथ साथ नाज़िर जस्टिस बाबर सत्तार के साथ ही लिंक करती एक बड़ी खबर है। आपको पता है कि उन्होंने एक ख़त लिखा था कोर्ट को कि तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए, जिसमें उनकी पर्सनल जो डॉक्यूमेंट्स हैं लीक किए गए। इस हवाले से भी आज बड़ा कोर्ट से धमाका हुआ है, वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह इस नाचीज़ की आपसे दरख्वास्त है कि इस नाचीज़ को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स जो हैं ये मेरी बहुत बड़ी मदद है, क्योंकि इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। जितना ज़्यादा आप वीडियो को लाइक करेंगे उतना ही ज़्यादा इस वीडियो को देखा जाएगा। ना से काम सबसे पहले जो बड़ी डेवलपमेंट है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, जो इस वक्त सामने आई है। तो नाज़िर हम सबसे पहले जो दुबई लीक्स हैं उनके ऊपर बात कर लेते हैं कि अब इनमें कौन सी बड़ी शख्सियात फंसने जा रही हैं और किस तरह उनके ऊपर पहले ही प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया है, पहले एक बयानियाँ बनाना शुरू कर दिया गया है। अब फैसल वाडा की एक ट्वीट आती है और उसके अंदर आपको पता है कि फैसल वाडा का ताल्लुक़ इन शख्सियात के साथ है, किन के साथ बैठना उठना है, किन की आइमा के ऊपर वो बात करते हैं, इशारे देते हैं, पेशगोइयाँ करते हैं। और बहुत सी पेशगोइयाँ उनकी सच भी साबित हुई, क्योंकि आपको पता है कि क्योंकि वो जो ताकतवर हैं, फैसला साज हैं, उन्होंने जो करना होता है वो बता देते हैं, वो पेशगोई करते हैं, तो वैसा हो जाता है। तो नाज़िर अब नया पंडोरा बॉक्स जो खुला है, अब ज़रा सुने। एकदम से ट्वीट आता है फैसल वाडा, कभी कभी ट्वीट करते हैं, रेगुलरली ट्वीट भी नहीं करते। तो वो कहते हैं खबर है मखसूस मीडिया ग्रुप्स में फिर कोई प्रोपेगेंडा होने को है। किरदार भी आलमी ताकतों से जुड़े वही लीक्स वाले खिलाड़ी हैं, यानी कि आलमी सतह की ये बात हो रही है। आलमी सतह के ऊपर बड़ा स्कैंडल, बड़ी लीक्स जो होने जा रही हैं। उन्होंने कहा कि इस प्रोपेगेंडा की टाइमिंग चेक करें। क्या आज़ाद कश्मीर में होने वाली मनसूबाबंदी और इस खेल के खिलाड़ी एक ही हैं? अब ये कंफ्यूज कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं अभी आपको थोड़ी देर में समझ आ जाएगी। नाज़िर उन्होंने कहा कि इस प्रोपेगेंडा में मुमकिन तौर पर कई अहम शख्सियात की प्रॉपर्टी से मुतल्लिक गुमराह कुन तफसीलात बताई जाएंगी। अब ये जो कह रहे हैं ना कि अहम शख्सियात के मुतल्लिक गुमराह कुन प्रॉपर्टीज़ से मुतल्लिक गुमराह कुन जो तफसीलात हैं बताई जाएंगी, ये बयानिया बनाया जा रहा है। अब इसमें आप समझ लें कि अहम तरीन शख्सियात कौन है। अब ये मामला क्या, अभी ज़रा सुने, आपको समझ आएगी। वो कहते हैं कि जबकि एक मखसूस तबके को क्लीन चिट देने का फरमाइशी प्रोग्राम भी बनाया गया है। क्या आने वाली इस मुहिम का टारगेट SIFC यानी कि स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो है वो दोस्त ममालिक और पाकिस्तान में आने वाली आलमी सरमायाकारी हैं? क्या आने वाली इस मुहिम का टारगेट, यानी कि जो प्लेटफॉर्म है SIFC यानी कि स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो है, ये टारगेट है। अब आप अंदाज़ा लगा लें, इसमें अहम शख्सियात का बोर्ड है, आर्मी चीफ़ हैं, वज़ीर आज़म हैं, चारों सूबों के वज़राए आला हैं। तो ये जब से ये प्लेटफॉर्म बना है उसमें कौन थे, क्या था, तो ये सारा टारगेट होने जा रहा है। और इसमें जो है वो बड़ी खबर अब आने वाली है। अब ये प्रोपोगेंडा उन्होंने ऑलरेडी ये चीज़ें बनाने के लिए की हैं। इसके ऊपर भी जो ट्वीट है वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा सवाल ये भी है कि इसका हतमी हदफ कौन है, वक्त आने पर सब बताऊँगा। अब ये वक्त आने पर तो अब ये उन्होंने कर दिया, क्योंकि बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन किसी के हाथ लग गई है इस प्लेटफॉर्म के हवाले से, या इस प्लेटफॉर्म से जो करप्शन हुई है। अब इस हवाले से समी इब्राहिम साहब ट्वीट करते हैं। वो कहते हैं बड़े बड़े चोर नंगे होने वाले हैं और उनके टट्टू बोल रहे हैं कि स्कैंडल आ रहा है, ताकि ये बेईमानी डाका और झूठ को ये कहकर छुपाया जा सके। हमने तो पहले ही बता दिया था कि स्कैंडल आने वाला है, हराम खोरो जल्द बेनकाब होने वाले हो, दुबई लीक्स आ रही हैं। अब ये दुबई इंटरनेशनली कुछ चीज़ें लिंक करती हैं। अब ये नया पेंडोरा बॉक्स अब खुल गया है। अब देखें इस हवाले से मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि अंदर की जो खबर है वो आप तक पहुँचाई जाए। इसके ऊपर वर्किंग जारी है, इंशाल्लाह आपके सामने इस हवाले से डिटेल रखेंगे।
دوسری جانب ناظرین ہم جسٹس بابر ستار کے حوالے سے خبر لے لیں. آپ کو پتہ ہے کہ یہ وہ جج ہیں جو ڈٹے ہوئے ہیں, پریشر نہیں لے رہے اور سخت فیصلے لے رہے ہیں بڑی بڑی ایجنسیوں کے خلاف. آپ کو پتہ ہے توہین عدالت کے نوٹسز انہوں نے جاری کیے, جس کے بہاف کے اوپر ان کو ایک اور دھمکی میں اس خط ملا ہے, اور انہوں نے بھی اس خط میں اس خط کا پریشر نہیں لیا, انہوں نے بھی راز کھول کر کے رکھ دی ہیں, کیونکہ انہوں نے وہ جو دھمکیاں دی گئیں اس کے بعد ایک اور خط چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کو لکھ دیا ہے. ناظرین کرام, اس طرح کے جو جج ہیں یہ قوم کا فخر ہوتے ہیں, اور قوم کو بھی ان جیسے بہادر ججز کے ساتھ جو ہے وہ کھڑا ہونا چاہیے. ناظرین کرام, جو بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس حوالے سے وہ یہ ہے کہ آج جو چیزیں سامنے آئیں اس میں یہ آڈیو لیکس کیس آپ کو پتہ ہے, جس میں نے ابھی حال میں بتایا کہ ڈٹ گئے اس کے اوپر آئی ایس آئی, ایف آئی اے, پیمرا, ان سب کے خلاف آپ کو پتہ ہے انہوں نے سخت ایکشن جو لیا ہے. اب اس حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ جناب اب مداخلت کی بھی انہوں نے نشاندہی کر دی ہے کہ ایک اور ان کو دھمکی میں اس خط ملا ہے. انہوں نے اس خط میں انکشاف یہ کیا ہے, جو خط اب چیف جسٹس کو دیا گیا جو ان کو دھمکی دی گئی ہے. اب انہوں نے کہا کہ آڈیو لیک کیس میں مجھے یہ پیغام دیا گیا کہ پیچھے ہٹ جاؤ, سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے ٹاپ افیشلز کی طرف سے یہ پیغام ملا ہے, پیچھے ہٹ جاؤ. پیغام میں کہا گیا ہے کہ سرویلنس کے طریقہ کار کی اسکروٹنی کرنے سے پیچھے ہٹ جاؤ, اور میں نے اس طرح کی دھمکیوں میں اس حربے پر کوئی توجہ نہیں دی, اور میں نے یہ نہیں سمجھا کہ اس طرح کے پیغامات سے انصاف کے عمل کو کافی نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے. انہوں نے کہا پی ٹی اے سے متعلق مقدمات کے بارے میں بدنیتی پر مبنی مہم کا فوکس عدالتی کارروائی کو متاثر کرنے کے لیے ایک دھمکی میں اس حربہ معلوم ہوتا ہے. اب یہ دیکھیں وہ ڈٹ گئے ہیں, اور یہ ٹاپ کے جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے ٹاپ آفیشلز ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے یہ اشارہ دیا ہے. اب مزید انہوں نے یہ تمام چیزیں کھول کر کے چیف جسٹس عامر فاروق کو یہ خط لکھ دیا ہے. اب یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اور وہ جج ڈٹ گیا ہے, نہ جان کی پرواہ ہے نہ انجام کی پرواہ ہے. انہوں نے پھر خط لکھ دیا کہ بھائی مداخلت مسلسل ہو رہی ہے, تو ابھی بھی میرا خیال ہے قاضی فائد عیسیٰ صاحب تعویلیں دیں, دلیلیں دیں یا بھاگیں تو پھر قاضی فائد عیسیٰ صاحب آپ دیکھ لیں کہ جو اپنے منصب کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں یا انصاف کر رہے ہیں. یہ میں آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں, اپنا فیڈ بیک دیں اس حوالے سے کمنٹ سیکشن میں. آگے چلیں تو ناظرین کرام, ایک اور دھماکہ ہوا ہے, بڑا کھڑاک ہوا ہے اور گھیرا تنگ ہونے جا رہا ہے. جسٹس بابر ستار کے ریلیٹڈ ہی جو خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ انہوں نے, آپ کو پتا ہے کہ ان کی جو پرسنل انفارمیشن, ڈاکومنٹس کی انفارمیشن لیک کی گئی, اس حوالے سے آج سماعت ہوئی جسٹس محسن اختر کیانی کی سربراہی میں لارجر بینچ نے, جس میں جسٹس طارق محمود جہانگیری ہیں, جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان ہیں. اور اس میں ناظرین کرام جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ سن لیں کیا ہوئی ہے اس حوالے سے. وہ یہ ہے ناظرین کرام کہ بڑے اہم اس حوالے سے ریمارکس دیے گئے, بڑے بڑے فیصلے اس میں لیے گئے. ایک تو یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کیس کا فاسٹ ٹریک پر چلانے کا فیصلہ کیا ہے, دوسرا لمبی تاریخ نہ دینے کا فیصلہ کیا ہے, اور تیسرا ناظرین کا ڈی جی پاسپورٹ اور امیگریشن کو ذاتی طور پر کٹہرے میں لانے کا فیصلہ کیا ہے, کیونکہ ان کو نوٹسز بھی جاری کر دیے کہ جناب آئیں, پیش ہوں اور جواب دیں. اس کی وجہ یہ کہ آپ کو پتہ ہے عدالت نے یہ کہا کہ یہ جو ان کی فیملی کے ڈاکومنٹس لیک ہوئے ہیں یہ گورنمنٹ کے پاس ہوتے ہیں, یا آپ کو پتہ ہے کہ ان کے پاس یہ جو پاسپورٹ والے یا جو نادرا والے ہوتے ہیں یا جو امیگریشن والے ہوتے ہیں یا حکومت کے پاس جو ہیں ان کے پاس ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے اب انہوں نے نوٹسز جاری کر دیے. اب جتنے بھی انہوں نے کہا بات کسی ادارے کے نچلے اہلکاروں تک نہیں, ٹاپ کے لوگوں تک جائے گی. اس کے بعد انہوں نے کہا ایسے نہیں چلے گا, یہ بھی انہوں نے آج کہا. سیکرٹری دفاع کو بھی نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ جو اینکرز ہیں اس میں طلت ہے, اس میں 5-6 بڑے بڑے نام ہیں, ان اینکرز کو بھی ان کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا گیا اور ان کو بھی نوٹسز جاری کر دیے گئے. اور اس کے علاوہ ناظرین کرام جو پی ٹی اے ہے, پیمرا ہے, ایف آئی اے ہے, آئی بی اے ہے اور آئی ایس آئی ہے, ان کو بھی نوٹسز جاری کر دیے گئے. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جس نے اب ججز تک رسائی کی کوشش کی اس کو سبق سکھایا جائے گا. جسٹس محسن اختر کیانی کے, میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی آپ کے سامنے چیزیں رکھی تھی, وہ ڈٹ گئے ہیں. جسٹس محسن اختر کیانی بھی اب جو ہے وہ میرا خیال انہوں نے بھی فیصلہ کر لیا کہ تبدیلی آنی چاہیے. اس کے بعد انہوں نے ٹیکنیکل ایکسپرٹس کی خدمات بھی حاصل کر لی ہیں. انہوں نے کہا 5th جنریشن وار کا کہہ دینا آسان ہے, اس کا نشانہ صرف ججز ہی بنتے ہیں. اور انہوں نے کہا سوشل میڈیا اور ٹی وی چینلز پر مہم چلانے والوں کو کٹہرے میں لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اور ناظرین کرام یہ آج بڑی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ اس حوالے سے سامنے آئی ہے, جو ابھی میں نے آپ کے سامنے رکھی
تو یہ بڑی اہم نازِ کام انفارمیشن ہے، اور جو ڈیولپمنٹس ہیں، ایکسکلوسیو سٹوریز ہیں جو آج بڑی ہیپننگس ہوئی ہیں. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.